Hello, dears and nears. Welcome to Law Fence and in the series of the National Highway Safety Ordinance. तो आज हम चैप्टर नंबर 2 लाइसेंसिंग का जो सेक्शन नंबर 15 है उससे स्टार्ट करेंगे। सेक्शन नंबर 15 पावर ऑफ कोर्ट टू ऑर्डर डिस्क्वालिफिकेशन। कोर्ट के पास अख्तियार आते हैं डिस्क्वालिफिकेशन के। किस बुनियाद पे? इस बुनियाद पे अगर कोर्ट के इल्म में लाया जाता है इस ऑर्डिनेंस के तहत कि लाइसेंस होल्डर ने कोई जुर्म किया है या जो भी ऑफेंस किया है, तो फिर कोर्ट को ये अख्तियार है उसका जो लाइसेंस है वो रद्द कर दे, उसको डिस्क्वालीफाई कर दे किसी स्पेसिफिक टाइम तक, और उसके अलावा जो भी पनिशमेंट है वो भी कोर्ट दे सकती है अकॉर्डिंग टू लॉ। और उसकी लाइसेंस के हवाले से जो डिस्क्वालिफिकेशन है वो किसी गाड़ी के एक क्लास के लिए भी हो सकती है या जो भी सारी क्लासेस हैं उन सारों के लिए भी हो सकती है कि ये बंदा फलां क्लास की गाड़ी न चलाए या सारी क्लासेस की गाड़ियां नहीं चलाए। सेक्शन नंबर 16 इफेक्ट ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन ऑर्डर। जो डिस्क्वालीफाई किया गया है बंदे को अकॉर्डिंग टू सेक्शन नंबर 15, उसकी जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसका जो असर है वो कहाँ तक होगा, कैसे होगा। A person in respect of whom any disqualification order is made under this ordinance shall be debarred to the extent and for the period specified in such order from holding or obtaining a license and the license। तो वो बंदा जिसको डिस्क्वालीफाई किया गया है उसका जो लाइसेंस है, जो लाइसेंस उसका है उसको डेबर किया जाएगा, उसको मुअत्तल किया जाएगा। जो टाइम पीरियड स्पेसिफाइड है डिस्क्वालिफिकेशन में ऑर्डर में उस टाइम तक के लिए, और उस टाइम पीरियड के लिए और कोई लाइसेंस जो है वो भी उसको हासिल करने से मना किया जाएगा, उसको नहीं दिया जाएगा लाइसेंस। और अगर डिस्क्वालिफिकेशन के टाइम के दौरान, पीरियड के दौरान और कोई लाइसेंस वो रखेगा तो फिर उस लाइसेंस को भी सीज किया जाएगा, उसको ख़त्म किया जाएगा। सिंपली ये मकसद है कि वो डिस्क्वालिफिकेशन के पीरियड के दौरान ना कोई गाड़ी चला सकता है, ना कोई उसको हक है कि वो कोई लाइसेंस जो है वो उसके पास अपने पास रखे, ना ही उसको ये हक है कि वो न्यू लाइसेंस के लिए अप्लाई करे। 16 के सेक्शन सबसेक्शन 2 के मुताबिक The operation of a disqualification order made under Section 15 shall not be suspended or postponed while an appeal is pending against such order or against the conviction as a result of which such order is made unless the appellate court so directs। अगर सेक्शन नंबर 15 के तहत वो डिस्क्वालीफाई बंदा हुआ है और सेक्शन नंबर 16 का जो सबसेक्शन 1 हमने सीखा कि उसको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा इस टाइम तक के लिए, उसको ना कोई हक है न्यू लाइसेंस का, ना कोई वो सेम लाइसेंस रखने का हक है, तो वो ना सस्पेंशन, ना वो अगर पोस्टपोन है, मुअत्तल किया गया है या उसको ख़त्म कर दिया गया है, तो वो आर्डर वैलिड नहीं है अगर इन कंडीशन लाइसेंस होल्डर ने अपील दायर की है और वो अपील पेंडिंग में है। तो अगर लाइसेंस होल्डर ने अपील दायर की है, जब तक अपीलेट कोर्ट से उसका फैसला नहीं आएगा उस अपील का, तब तक के लिए वो लाइसेंस होल्डर अपना जो लाइसेंस है वो उसके तहत वो काम कर सकता है, उसको गाड़ी चलाने का हक है जब तक अपीलेट कोर्ट का फैसला ना आए। सबसेक्शन 3 सेक्शन 16 का, उसके तहत अगर कोई बंदा जिसकी डिस्क्वालिफिकेशन का जो पीरियड है वो 6 मंथ से ज़्यादा है, तो फिर इस कंडीशन में वो बंदा 6 मंथ्स के बाद किसी भी टाइम उस कोर्ट को या वो अथॉरिटी जिसने उसको डिस्क्वालीफाई किया है उसको वो लिख सकता है कि जो मेरी डिस्क्वालिफिकेशन है उसको रिमूव किया जाए। उसकी अपील पे वो अथॉरिटी या वो कोर्ट वो डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस को मद्देनज़र रखते हुए उस डिस्क्वालिफिकेशन आर्डर को या तो वो रिमूव भी कर सकती है या उस डिस्क्वालिफिकेशन आर्डर में कुछ चेंजिंग्स ला के दूसरा भी आर्डर जारी कर सकती है। प्रोवाइडेड दैट वेयर एन एप्लीकेशन हैज़ बीन मेड अंडर दिस सेक्शन ए सेकेंड एप्लीकेशन देयर अंडर शैल नॉट बी इंटरटेन्ड बिफोर द एक्सपायरी ऑफ ए फर्दर पीरियड ऑफ 3 मंथ्स। ये ऊपर जो रिलेक्शन दी गई है उस लाइसेंस होल्डर को, ये सारी कुछ उस कंडीशन पे होगी अगर जो एप्लीकेशन दायर की गई है इस सब सेक्शन 3 के तहत, तो शर्त ये है कि उस एप्लीकेशन के बाद 3 मंथ्स तक और कोई एप्लीकेशन उसको दायर नहीं करनी है। अब सेक्शन नंबर 17
جو فرسٹ چیپٹر کا لاسٹ سیکشن ہے، پاور ٹو میک رولز بنانے کے اختیارات. The government may, in consultation with National Highways and Pakistan Motorway Police, by notification in the official gazette, make rules for the purpose of carrying into effect the provisions of this chapter. پاکستان گورنمنٹ نیشنل ہائیویز اینڈ پاکستان موٹر وے پولیس کی مشاورت سے کسی آفیشیل گزٹ میں نوٹیفیکیشن کے تھرو جو رولز ہیں اس چیپٹر کے حوالے سے وہ بنا سکتی ہے. سب سیکشن 2 وداؤٹ prejudice to the generality of the foregoing powers, such rules may provide for all or any of the following matters, namely کسی تعصب، بدگمانی اور طرفداری کو چھوڑ کر جو پہلے پاورز موجود ہیں آرڈیننس میں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے، ایسے نہ ہو کہ جو رولز ہوں وہ اس کے خلاف ہو، تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ رولز بنا سکتی ہے گورنمنٹ. The appointment, establishment, jurisdiction, control and functions of licensing, renewal and other authorities. اپوائنٹمنٹ کیسے کی جائے اس کے حوالے سے رولز. اسٹیبلشمنٹ جو قائم کرنے کا عمل ہے وہ کیسے ہونا چاہیے. جورسڈکشن دائرہ اختیار وہ کہاں کہاں تک اس کا جو ہے ہونا چاہیے. کنٹرول اینڈ فنکشنس آف لائسنسنگ اس کا جو کنٹرول اور اس کا جو فنکشن ہے اس کے بارے میں. اور اس کے علاوہ جو رینیو آف لائسنس اور اس کے ریلیٹڈ جو بھی اتھارٹیز ہیں اس کے حوالے سے رولز گورنمنٹ بنا سکتی ہے وتھ کنسلٹیشن آف موٹر وے اینڈ ہائی وے پولیس. اس کے علاوہ اپیل کی جو ہیئرنگ ہے اور اس کا جو کنڈکٹ اور اپیل کے لیے فیس اور اس کی واپسی ریفنڈ کے حوالے سے رولز وہ بھی بنا سکتی ہے. اس کے علاوہ سی میں جو لائسنس کسی کا کھو جاتا ہے تو اس کا ڈپلیکیٹ لائسنس بنوانا اس کے حوالے سے رولز، اور اگر فوٹوگراف چینج کروانا ہے اس کے حوالے سے رولز، اور ٹیمپریری لائسنس بنوانا ہے کسی کا اس کے حوالے سے اور اس کی جو فیسیں ہیں ان کے حوالے سے رولز وہ بھی گورنمنٹ بنا سکتی ہے ود دا کنسلٹیشن آف موٹر وے اینڈ ہائی وے پولیس. اس کے علاوہ اگر لائسنس ہولڈر اپلائی کرتا ہے لائسنس کے لیے تو اس کی ٹیسٹ کیسے لی جائے، اس کا جو سارا ٹیسٹنگ سسٹم ہے اور اس کے حوالے سے جو فیس ہے اور اس کا ایلیجیبلٹی کرائٹیریا اس کے حوالے سے رولز، اور پریکٹیکل اینڈ فزیکل ٹیسٹ ایز انڈیکیٹڈ ان دا فورتھ شیڈول. جو شیڈول نمبر 4 ہے اس میں جو بھی انڈیکیٹڈ فزیکل ٹیسٹ ہیں اور اس کا جو پریکٹیکل ورک ہے اس کے حوالے سے بھی رولز. The exemption of persons are prescribed clauses of persons from payment of all or any portion of the fees payable under this chapter. اس کے علاوہ وہ بندے جو فری ہیں فیس سے کمپلیٹ فری ہیں ان کو امیونٹی حاصل ہے، اس کو استثنا حاصل ہے فیس کے حوالے سے، تو ان کے بارے میں رولز بنانا. Then the authorities which can suspend or cancel a license، اس کے علاوہ اس اتھارٹی کو بنانے کا بھی ان کے پاس حق ہے، پاور ہے، وہ جو لائسنس کو سسپینڈ کرے، کینسل کرے یا اس کو رینیو کرے یا جاری کرے. The licensing of schools and establishments for the instruction of drivers of motor vehicles, faculties to be provided, fees to be paid, syllabus to be taught and disqualifications of the instructional staff. اس کے علاوہ وہ اسکول جو انسٹرکشن دے ڈرائیورس کو، ان کو ٹیچنگس دے، جو موٹر وہیکلس ڈرائیورس چلاتے ہیں ان کی ٹریننگ کے لیے اسکولس، اور جو فیسلٹیز اور جو فیکلٹی دی جاتی ہے ان انسٹیٹیوشنس کو اس کے حوالے سے جو انسٹرکشن مینس ٹریننگ کے لیے فیس، سلیبس، اس کا جو انسٹرکشنس کے لیے اور ٹیچنگ ٹریننگ کے لیے جو اسٹاف ہے اس کی کوالیفیکیشن، ڈسکوالیفیکیشن، یہ سارا کچھ اس کے جو پاورز ہیں وہ بنا سکتی ہے گورنمنٹ ود دا کنسلٹیشن آف موٹر وے اینڈ ہائی وے پولیس. ڈیئرس اینڈ نیئرس، آج کا ہمارا لیکچر سیکشن نمبر 15 سے لے کر 17 تک تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو فرسٹ چیپٹر تھا وہ ختم ہے، اور اب نیو چیپٹر اور نیو لیکچر کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.